अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सोशल प्रॉस्पेक्ट से आपका मेज़बान वसीम कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे गवर्नमेंट जॉब और बिजनेस के हवाले से। गवर्नमेंट जॉब एक सरकारी नौकरी, एक सरकारी मुलाजमत आजकल के हमारे नौजवानों के दिलो दिमाग पर सवार हो चुकी है। जब भी किसी इदारे में, किसी महकमे में कोई गवर्नमेंट इदारे की जानिब से सीटें निकलती हैं, वैकेंसीज अनाउंस की जाती हैं, असामियां खाली हैं, तो कतार देखने वाली होती है। 2, 4, 6, 8 सीटें होती हैं, हजारों नौजवान होते हैं जो सीट पर अप्लाई करने के लिए आते हैं। अच्छा अलमिया देखिएगा कि 4 से 6 लाख रुपए की हमारे यहाँ एक चपरासी की नौकरी खरीदने को तरजीह तो दी जाती है, लेकिन इस 4 से 6 लाख रुपए में अपना कोई छोटा सेटअप या बिजनेस स्टार्ट करने को तरजीह नहीं दी जाती। 8 लाख रुपए की हम एक सिपाही की नौकरी किसी की मिन्नत करके, किसी की समाजत करके, किसी के आगे हाथ जोड़ के खरीद लेते हैं, लेकिन हम उस 8 लाख रुपए से अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करने को तरजीह नहीं देते, सोचते तक नहीं। आप 4 लाख की, 6 लाख रुपए की कोई जॉब खरीदते हैं, कोई सीट खरीदते हैं। अगर आपके पास स्किल्स नहीं है, किसी चीज का एक्सपीरियंस नहीं है, तो फिर आप थोड़ा सा टाइम स्पेंड करके, थोड़ा सा टाइम लगा के आप, मेरा ख्याल है 50,000, 1 लाख रुपया अगर कुछ सीखने पे खर्च कर देंगे तो फिर भी आपके पास पीछे कुछ पैसे बच जाएंगे, जिससे फिर आप उससे रिलेटेड कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन लर्निंग करे कौन? यहाँ तो कहा जाता है कि सरकारी नौकरी का मतलब ये है कि पक्का ठप्पा लग गया है कि अब तुम्हारा जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो गया है। यहाँ तक कि हमारे खास तौर पे जो साउथ पंजाब है, हमारा जो ये साउथ पंजाब का जो ये बेल्ट है, यहाँ तो खास तौर पर इतना ज्यादा रुझान है गवर्नमेंट जॉब्स का कि यहाँ तो ये समझा जाता है कि जिसकी गवर्नमेंट जॉब नहीं है उसको तो बेटी भी कोई नहीं देता, ना नौकरी हो सी ना छोकरी हो सी। तो बकायदा मिसाल दी जाती है कि पुत्र तेरी नौकरी ना लगी तो तेरे को छुअर कौन देसी। हमारे यहाँ इस तरह का एक कॉन्सेप्ट मौजूद है, और यही वजह है हमारे यहाँ जो अप्लाई करने वाले लोग हैं वो कुछ ज्यादा ही हैं। हमारे नौजवान बिजनेस की तरफ जाते ही नहीं, उनमें पता नहीं इतना कॉन्फिडेंट नहीं है, या उनकी जो परवरिश हो रही है जिस इन्वायरमेंट में वो ग्रोथ कर रहे हैं, उस इन्वायरमेंट में शामिल ही ये वाला कॉन्सेप्ट है कि सरकारी नौकरी होनी चाहिए। 7वें ग्रेड की हो, 5वें की हो, चौथे की हो, 9वें ग्रेड की हो या 12वें ग्रेड की हो, अब नौकरी होनी चाहिए। ये आपको पता है इसी वजह से कितना बिगाड़ पैदा हुआ है। ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है ना, बेरोजगारी है हमारे मुल्क में इतनी ज्यादा क्यों बढ़ रही है? इसकी वजह सिर्फ गवर्नमेंट नहीं है, इसकी वजह ये हमारी जो ज़हनी गुलामी वाली जो सोच है ना, ये इसकी बहुत बड़ी वजह है। कोई भी मुल्क आप देखें जहां हर बंदा तो गवर्नमेंट जॉब पे नहीं होता ना, हमेशा वो मुल्क तरक्की पाते हैं, वो कौम तरक्की करती है जहां नौजवानों में एक शर्रा नौकरी करने वाली सोच के हामिल होती है, और एक जो तबका है नौजवानों का वो उस माइंड का होता है जो लोगों को नौकरियां देना चाहते हैं, जो अपना स्टार्ट लेते हैं, अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं, वो नौकरियां देते हैं। इस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट जो है, बेरोजगारी जो है, वो वहां कम होती है। हमारे यहाँ मेरा ख्याल है नौकरी देने वालों की जो तादाद है वो तो आटे में नमक के बराबर रह गई है। आज हर बंदा गवर्नमेंट जॉब, हर बंदा जॉब के पीछे पड़ा हुआ है, हर बंदा जॉब के पीछे पड़ा हुआ। आपको ऐसे ऐसे लोग नजर आएंगे जो 5-5, 6-6 सालों से लगे हुए हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए। उन्हें किसी फोटो स्टेट पे इश्तिहार नजर आ जाए, उन्हें किसी अखबार में इश्तिहार नजर आ जाए, मेरा ख्याल अब तक इतने पैसे वो खर्च कर चुके हैं टेस्ट के लिए, पैसे भर के एनटीएस के नाम पे, पीपीएससी के नाम पे इतने पैसे अपने जाया कर चुके हैं। इतने पैसों का तो पता नहीं आप कितना बड़ा वो अपना बिजनेस कर सकते थे, लेकिन सोच नहीं है ना, इस तरह का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है माइंड के अंदर कि अच्छा हम ये भी कर सकते हैं। आजकल आप देखें फ्रीलांसिंग और डिजिटल मार्केटिंग का दौर है। फाइवर पे लोग काम कर रहे हैं, ब्लॉग बना रहे हैं, अपना ब्लॉगिंग पे कमा रहे हैं लोग, अर्निंग कर रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ इसकी इसकी भी शरह बहुत कम है। लोग आज भी जो थ्योरेटिकल डिग्रीज हैं उनको वैल्यू देते हैं। हमने खुद थ्योरेटिकल डिग्रीज की हैं, मैं कहता हूँ कुछ भी नहीं है। डिजिटल मार्केटिंग का दौर है, ये स्किल्स का दौर है, ये माहिर लोगों का जमाना है।
یہاں آپ کے پاس کسی نہ کسی فیلڈ میں کسی نہ کسی کام میں سکلز ہونے چاہیے، مہارت آپ کے پاس ہونی چاہیے. ایک میں نے جملہ ایک اخبار میں پڑھا تھا، بڑا کمال کا جملہ تھا، آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اس میں تھا کہ اس دنیا کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ آپ نے کھانا کھایا ہے یا آپ خالی پیٹ ہے. اس دنیا کو اس بات سے بھی کوئی غرض نہیں ہے کہ آپ نے تن پہ لباس پہنا ہے یا نہیں پہنا. آپ کے پاس سونے کے لیے چھت ہے یا آپ فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں، اس دنیا کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. اس دنیا کو اگر کسی بات سے غرض ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ میں ایسا کیا ہے جس سے آپ اس دنیا کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. یعنی سکلز، ٹیلنٹ، پیشن، آئیڈیاز. اگر آپ کے پاس کچھ ایسا ہے تو یہ دنیا آپ کو ہاتھوں پہ اٹھا لے گی، کاندھوں پہ چڑھا دے گی. اگر آپ کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے تو پھر آپ بھوکے مرتے رہیں، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آج کے زمانے میں جینا ہے تو آپ کو سکلز کی جانب شفٹ ہونا پڑے گا. آپ کو چیزیں سیکھنی پڑیں گی، مہارت حاصل کرنی پڑے گی، ٹیکنیکل ہونا پڑے گا. آپ کو پتہ ہے آئیڈیاز بھی بکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اچھے آئیڈیاز ہیں، آج کے دور میں آئیڈیاز بکتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ ہے، انہیں یہ نہیں پتا کہ ہم انویسٹ کہاں کریں، کیسے کریں. تو ایسے لوگ ہمیشہ ایسے بندے کی تلاش کرتے ہیں جس کے پاس ایک اسٹرانگ آئیڈیالوجی ہو، جس کے پاس ایک بہترین آئیڈیا ہو. اگر آپ اس پہ اس کو متفق کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ پارٹنرشپ پہ آ جاتا ہے، سائلنٹ انویسٹر بن جاتا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے انویسٹمنٹ میری ہے، کام تم کرو گے، پروفٹ کی پرسنٹیج ڈن کر لیتے ہیں. تو اچھا آئیڈیا بھی اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کو اس سے بھی بزنس سٹارٹ ہو جاتا ہے، بغیر پیسوں کے بھی آپ کا بزنس سٹارٹ ہو جاتا ہے. بہت سارے لوگ اس وقت اسی طریقے سے بزنس کر رہے ہیں، پارٹنرشپ کی ہے. ان کے پاس انویسٹمنٹ نہیں تھی، جس کے پاس انویسٹمنٹ تھی اس کے پاس کوئی آئیڈیا نہیں تھا، دونوں نے مل کے، ایک نے انویسٹمنٹ دوسرے نے آئیڈیا. تو اس سوچ کو تھوڑا سا بدلیں. اس سوچ کو ہم بدلیں گے تو معاملات درست ہوں گے. اگر آپ اسی طریقے سے لگے رہیں گے، ایک نوکری کے پیچھے ہزاروں نوجوان جاتے ہیں، ایک سلیکٹ ہوتا ہے، باقی مایوس ہو کے گھر آ جاتے ہیں، باقی پھر اپنے آپ کو کوستے ہیں، اپنی قسمت کو کوستے ہیں. کوئی مقدر کو گالیاں دیتا ہے، کوئی کسی چیز کہ رونے کرنے بیٹھ جاتا ہے، ماتم کرنے لگ جاتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ اپنی سوچ جو ہے اس کو بدل لیں، اپنی جو اپنا نظریہ ہے اسے دوسری جانب شفٹ کر لیں. یار دیکھیں ایک راستہ ہے، اگر وہ آپ کے لیے بند ہے تو کیوں چل رہے ہیں بار بار؟ بدلنے میں کیا حرج ہے؟ ضروری نہیں ہے. ہم کہتے ہیں نیور گیو اپ، میں کہتا ہوں کہ بعض اوقات آپ کو گیو اپ کرنا بھی پڑتا ہے. فار ایگزامپل آپ ایک کیل ٹھوک رہے ہیں، اب آپ کو پتا ہے کہ یہ جو لکڑی ہے، لکڑی کے پیچھے اگر لوہا لگا ہوا ہے، آئرن ہے، اور آپ اس میں کیل ٹھوکتے جا رہے ہیں کہ نو نو نیور گیو اپ، تو کیل ٹیڑھی ہو گیا، آپ کے نیچے گر جائے گی، اینڈ یہی ہوگا. اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ تھوڑا سا سائڈ پہ کیل کو کر کے وہاں ٹھوک دیں. تو بعض اوقات راستہ بدل لینے میں بھی کوئی حرج نہیں ہوتا. سوچ کا لیول اپنا تھوڑا سا چینج کریں. مشکلات ضرور آتی ہیں، دیکھیں مشکلات تو آپ کو جاب کے لیے بھی آ رہی ہیں. کون سا آپ کو فوراً سے جاب مل جاتی ہے؟ تھکے کھاتے ہیں، جگہ جگہ انٹرویوز دیتے ہیں، ریجیکٹ ہوتے ہیں، فارم بھرتے ہیں، ٹیسٹ دیتے ہیں، اس کے بعد بھی ایسے بیٹھے رہتے ہیں. تو محنت تو ادھر بھی ہے، مشکلات تو ادھر بھی ہیں. کیوں نہ وہ جو آپ اتنا عرصہ اس کام پہ ضائع کرتے ہیں اس کا کچھ حصہ آپ کوئی سکلز سیکھنے میں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھنے میں، فری لانسنگ سیکھنے میں اگر آپ اس کو خرچ کر لیں تو آنے والا جو آپ کا فیوچر ہے وہ سیکیور ہو سکتا ہے، آپ کا مستقبل بہتر ہو سکتا ہے. وقتی طور پہ مشکلات آتی ہیں لیکن آگے آسانیاں بھی بہت ساری آپ کا خیر مقدم کرتی ہیں، استقبال کرتی ہیں. سلامت رہیں، خوش رہیں. کبھی کسی کو یہ اختیار نہ دیں کہ وہ آپ کی ذات کو کچل کر آگے بڑھ جائے. میں اکثر ایک بات کہا کرتا ہوں، جانے والوں کا غم نہیں منایا کرتے. آپ کو دنیا کے مطابق چلنا پڑتا ہے. اگر آپ دنیا کے مطابق نہیں چلیں گے یہ دنیا آپ کو روند کے رکھ دے گی. یہ کچا چبا جائیں گے لوگ، آپ کو پکا کے کھا جائیں گے. تو دنیا کے مطابق چلنا سیکھیں تاکہ آپ چلتے رہنے کے قابل رہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وسیم قریشی کو اجازت دیجیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.